नाजरीन, आप छोटे हों या बड़े, आप 55 के हों या बचपन के, सबको सलाम, खुशामदीद, वेलकम, मरहबा। हम आपको लिए चलते हैं स्कूल। जी हाँ, सही सुना आपने, बैक टू स्कूल। यानी कि ये चैनल है बचपन वालों से लेकर 55 वालों तक का। नाजरीन, जो अभी बच्चे हैं जो इस चैनल को देख रहे हैं और जिनकी उम्र 10, 11, 12 साल की है और जो आजकल छठी, 7वीं या 8वीं या 9वीं क्लास में ज़ेर तालीम हैं, उनके लिए तो ये चैनल 100% कारआमद साबित होगा, क्योंकि जो मज़मून हम इस चैनल के ज़रिए आप तक पहुंचाने जा रहे हैं वो सारे का सारा आपके सिलेबस में है, आपके निसाब में है। एग्ज़ामिनेशन में इस मज़मून पर सवालात भी आएंगे, तो जवाबात लिखने के लिए, समझने के लिए ये चैनल आपके लिए बहुत मुफीद साबित होगा। अब रहा 55 साल वालों का मामला, उनके लिए तो ये चैनल माजी में बीते हुए लम्हात की याद दिलाएगी। उनको वो पुराने दिन याद आ जाएंगे, उनको वो ख्वाबों के दिन, वो किताबों के दिन, सवालों की रातें और जवाबों के दिन याद आ जाएंगे, और स्कूल को देखकर वो यही कहेंगे, कई साल हमने गुजारे यहाँ, साथ खेले हैं, हुए हैं जवां। तो बहरहाल हम और आप हो जाएं अब संजीदा और चलें अपने स्कूल। जी हाँ, बैक टू स्कूल। मैं हूँ नूर अहमद और लेकर आया हूँ एक निहायत ही दिलचस्प मज़मून और मुफीद जानकारी। मुझे उम्मीद है बड़े भी लुत्फ़अंदोज़ होंगे, और मैं तवज्जो चाहूँगा और ख़ास तवज्जो चाहूँगा 7वीं, 8वीं या 9वीं के होनहार तुलबा की। स्कूल में मास्टर साहब ने हमसे पूछा, क्या आपने शेर को घास खाते देखा है या सुना है? हमने बरजस्ता जवाब दिया, नहीं। उन्होंने फिर पूछा, क्यों? हमने कहा, शेर तो खूनखार और गोश्त खोर जानवर है। वो शिकार करता है और अपने शिकार को चीर फाड़ कर अपनी ग़िज़ा बना लेता है, वो घास नहीं खाता। फिर मास्टर साहब ने पूछा, मान लो अगर शेर को अपना शिकार नहीं मिला तो वो क्या करेगा? हमने कहा, शेर भूखा मर जाएगा मगर कभी घास नहीं खाएगा। मास्टर जी ने हमें शाबाशी दी और कहा, ऐसे जानवर जो गोश्त खोर हों, मीट मटन वग़ैरह जिनकी ग़िज़ा हो, उनको कहते हैं कार्निवरस एनिमल्स। जी हाँ, याद रखिए ये लफ्ज़, कार्निवरस एनिमल्स, CARNIVOROUS, कार्निवरस एनिमल्स। यहाँ बात ख़त्म नहीं हुई। जब मास्टर साहब ने कहा कार्निवरस एनिमल्स, तो हमारे दिमाग में एक बात उभर के आई कि भाई ये हाथी, जिराफे, बकरी, भैंस, गाय, ये भी तो एनिमल्स हैं, ये भी एनिमल्स में शुमार हैं। ये तो कार्निवरस नहीं है, ये तो सिर्फ़ और सिर्फ घास, सब्ज़ा, हरियाली, प्लांट्स वग़ैरह खाते हैं जो उनकी ग़िज़ा है। तो मास्टर जी ने समझाया, जो जानवर सिर्फ घास, सब्ज़ी, हरियाली ही खाते हैं तो इनको कहते हैं हर्बिवरस। हर्बिवरस, ये जानवर गोश्तखोर बिल्कुल नहीं होते, ऐसे जानवरों को हम कहते हैं हर्बिवरस। तो बात समझ में आई कि जो जानवर सिर्फ और सिर्फ हरियाली, चारा, सब्ज़ी खाते हैं उनको कहते हैं हर्बिवरस एनिमल्स। अब रह गए हज़रत इंसान,
یہ گوشت بھی کھاتے ہیں، سبزیاں بھی کھاتے ہیں، یعنی ویجیٹیرین نان ویجیٹیرین فوڈ دونوں کھاتے ہیں۔ ان کو کیا کہا جاتا ہے؟ ان کو کہتے ہیں اومنیورس۔ جی ہاں، اومنیورس، یعنی گوشت خور بھی نہیں ہیں اور سبزی خور بھی۔ تو ہمیں 3 چیزوں کی جانکاری حاصل ہوئی: کارنیورس، ہربیورس اینڈ اومنیورس۔ کارنیورس صرف اور صرف گوشت خور ہیں، ہربیورس صرف اور صرف ہریالی چارہ اور سبزی کھانے والے، اور اومنیورس جو بیک وقت گوشت خور بھی ہیں اور ساتھ ساتھ سبزی خور بھی۔ تو ناظرین، آج ہم جو 3 قسم کے گوشت خور یعنی کارنیورس پلانٹس پر جانکاری حاصل کریں گے، وہ ہیں وینس فلائی ٹریپ، سن ڈیوز، اور تیسرا ہے ٹراپیکل پچر پلانٹ۔ ان سے ملیے، ان کا نام ہے وینس فلائی ٹریپ۔ یہ گوشت خور پودا بھی ہے جو اپنے میں ایک سپر ہیرو ہے۔ اس کارنیورس پلانٹس کے سارے پتے لگتے ہیں جیسے کھلے ہوئے منہ، اور منہ میں دانت بھی نظر آ رہے ہیں۔ ہر پتے کی شکل سمجھ لیجئے کھلا ہوا منہ ہے۔ بیچارے کیڑے مکھیاں ان پتوں سے ذرا سا قریب آ کر ان کو چھوتے ہیں تو یہ بس اپنے منہ میں ان کو دبوچ لیتے ہیں، اور پھر ان پودوں میں ایک طرح کا جوس ہوتا ہے، وہ ان کیڑوں پر ڈال کر ان کو گلا دیتی ہیں اور بڑے مزے سے اپنا لنچ ڈنر کرتی ہیں۔ اور دوسری بات یہ ہے کہ اگر کیڑا یا مکھی پسند آئی تو اس کا تو اپنا ڈنر بنا ہی لیتی ہیں، اگر مزہ نہیں آیا تو یہ باہر تھوک بھی دیتی ہیں۔ واہ رے چٹخارا پن! اب دیکھتے ہیں سن ڈیوز۔ یہ کارنیورس پلانٹس بھی بڑے انوکھے انداز میں اپنے شکار کو اپنے ایک نرالے انداز میں پھانس لیتے ہیں۔ اس کارنیورس پلانٹس کے پتے ایسے ہیں جیسے موٹے موٹے بالوں کا ایک گولا، ایک گچھا۔ ان بالوں میں ایک طرح کا میٹھا گون لگا رہتا ہے جو دور سے چمکنے لگتا ہے۔ دراصل یہ پودا خود اس گم کو پیدا کرتا ہے، چپکنے والا گم ہوتا ہے، ایک میٹھا گوند ہوتا ہے۔ اس چپکنے والے گم پر جب کوئی بھی مچھر یا مکھی مٹھاس کے لالچ میں آ کر ان کے قریب آ کر ان کو چھوتی ہے تو بس بیک وقت ان کا نکلنا ناممکن ہو جاتا ہے، وہ اسے چپک جاتے ہیں۔ جتنا یہ مچھر مکھی نکلنے کی کوشش کرتی ہے اتنا ہی مزید پھنستے چلی جاتی ہے، پھر جو ہونا ہے وہ ہو جاتا ہے۔ یہ ہیں سن ڈیوز۔ ناظرین، آخر میں بات کرتے ہیں ٹراپیکل پچر پلانٹ کی۔ سب سے پہلے اس پودے کا نام دیکھیے، پچر، PITCHER۔ پچر کہتے ہیں گھڑے کو، پانی کا برتن۔ تو اکثر یہ کارنیورس پلانٹس دور سے ایسا لگتا ہے جیسے پانی سے بھرا ہوا برتن ہو، ایک لمبی ٹیوب کی شکل میں ہوتے ہیں، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں۔ اب ان برتن میں ان پودوں میں ایک طرح کا جوس یا شربت ہوتا ہے۔ اس کی مہک کیڑوں کو بہت بھا لیتی ہے اور یہ ان برتنوں کی طرف شربت کے لالچ میں اندر داخل ہوتے ہیں، مگر جناب ان پودوں کے اندرونی دیواریں اتنی چکنی ہوتی ہیں کہ کیڑے باہر نکل نہیں پاتے۔ جیسا ہی اس کو چھوتے ہیں وہ پھر پھسل کر اندر شربت میں گر جاتے ہیں۔ یہ شربت اصل میں ایک انزائم ہے جس میں کیڑے گل جاتے ہیں اور ان کا لنچ اور ڈنر وہیں سے شروع ہو جاتا ہے۔ تو ناظرین، آپ نے دیکھا کارنیورس پلانٹس کے رجھانے اور انوکھے اور نرالے ڈھنگ۔ یہاں خود شکار ہونے کے لیے آ جاتا ہے۔ کیڑے مکوڑے کارنیورس پلانٹس کے رنگ روپ سے متاثر ہو کر ان پودوں کا رنگ روپ دیکھ کر ان کے پاس قریب آنے کی کوشش کرتے ہیں اور پھنس جاتے ہیں۔
कार्निवरस प्लांट्स के अनोखे और निराले ढंग को देखकर मुझे उर्दू का एक शेर याद आ रहा है। मिलता जुलता शेर है, कुछ इस तरह से है, जज्बे इश्क सलामत है तो इंशाअल्लाह कच्चे धागे से चले आएंगे सरकार बंधे। कार्निवरस प्लांट्स को शिकार करने के लिए दौड़ धूप करने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं होती, क्योंकि कच्चे धागे से चले आएंगे सरकार बंधे। तो नाजरीन, पीरियड ख़त्म होने वाला है, स्कूल की घंटी बजने वाली है। आपकी क्लास कैसी रही, इस पर आप ज़रूर मुझे बताएं, लाइक करें, शेयर करें। दूसरी क्लास में हम फिर हाजिर हो जाएंगे। तब तक के लिए नूर अहमद को इजाज़त दीजिए। विल बी बैक टू स्कूल।